बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 6 दिसंबर है और दिन है जुमे का। काफ़ी दिनों बाद आपसे मुलाकात हो रही है और क्यों इतने दिनों बाद वीडियो कर रहा हूँ, इस सवाल का जवाब फिर किसी वक्त के लिए छोड़ देते हैं और कभी बात करेंगे कि इतने दिन वीडियोज़ क्यों नहीं की जा सकी। लेकिन करते हैं बात कि इस वक्त क्या चल रहा है, सूरत हाल है क्या, और इमरान खान साहब जो हैं उनका जो फ़ाइनल कार्ड की वो बात कर रहे हैं, उनका फ़ाइनल कार्ड है क्या, और शहर इक़्तिदार में चीज़ें चल क्या रही हैं, उस पर बात करते हैं। पहले इमरान खान साहब ने कल जो एक उनका ट्वीट आया था वो आपके सामने रखता हूँ, लेकिन मैं फिर आपको बताऊँगा कि इमरान खान साहब का फ़ाइनल कार्ड सिर्फ वो नहीं है जिस पे हुकूमत बड़ी एक उन्हें लगता है कि भाई ये फ़ाइनल कार्ड, ये इमरान खान का सिर्फ ये फ़ाइनल कार्ड नहीं है। इमरान खान का फ़ाइनल कार्ड कुछ और है। उसके इम्कानात पे बात करेंगे, उसके इम्कानात क्या हैं। पहले ये बात कर लेते हैं कि इमरान खान साहब ने कल ये पैगाम दिया जेल से। उन्होंने कहा कि मुल्क में डिक्टेटरशिप कायम हो चुकी है। रियासती दहशतगर्दी के नतीजे में 69 सियासी कारकुनान पर गोलियां बरसाई गईं और पुरअमन सियासी कारकुनान को शहीद किया गया। हमारे सैकड़ों कारकुनान लापता हैं। सुप्रीम कोर्ट को अब इसका नोटिस लेकर अपना आईनी किरदार अदा करना चाहिए। हम पहले भी इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों पर सुप्रीम कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट और इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रजू कर चुके हैं, लेकिन अदालतों की जानिब से कोई एक्शन नहीं लिया गया और मुल्क इस नहज पर पहुँच गया। यहाँ पर रुक के सिर्फ इतना बता दूँ कि इमरान खान साहब ज़ाहिर है वो जेल में हैं, उन्हें बहुत सारी चीज़ों का पता है, लेकिन शायद इस मामले में उनकी लीडरशिप उनको ठीक तरह से आगाह नहीं कर रही कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास सो मोटो का कोई इख्तियार नहीं है और याही अफरीदी साहब अपने इख्तियारात सरेंडर कर चुके हैं और उनके पास कल को यही एक जवाज़ होगा कि मेरे पास तो कोई इख्तियारात नहीं थे, आप पिटीशन लेके आते तो फिर हम देख सकते थे। लेकिन मेरी इत्तला ये है कि अब तहरीक इंसाफ जो है वो अगले 2-3 रोज़ में इस्लामाबाद हाई कोर्ट से या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जुडिशल इंक्वायरी के लिए रजू करने जा रही है। इस हवाले से हमारे दोस्त फ़हीम अख्तर साहब पहले खबर भी दे चुके हैं। इमरान खान साहब कहते हैं कि हम 13 दिसंबर को पेशावर में शोदा को खराज अकीदत पेश करने के लिए अज़ीमुशान इज्तिमा मुनक़्क़द करेंगे। इस इज्तिमा में अपोजिशन की सियासी जमातों को शिरकत की दावत दी जाएगी। मैं 2 नुकात पर 5 रुकनी मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दे रहा हूँ। अंडर ट्रायल सियासी कैदियों की रिहाई, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात की शफाफ तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन का क़याम। हमारी मुज़ाकराती कमेटी उमर अयूब खान, अली अमीन गंडापुर, साहबजादा हामिद रज़ा, सलमान राजा और असद कैसर पर मुश्तमिल होगी और स्टेक होल्डर्स से मुज़ाकरात करेगी। अगर इन 2 मुतालबात को ना माना गया तो 14 दिसंबर से सिविल नाफरमानी की तहरीक शुरू की जाएगी। इस तहरीक के नतीजे में इस तहरीक के नताइज की ज़िम्मेदारी हुकूमत पर होगी। सिविल नाफरमानी के नतीजे में बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों से अपील करेंगे कि वो रेमिटेंसेस, तरसीलात ज़र को महदूद कर दें और बाइकाट मुहिम चलाएं। इस तहरीक के दूसरे मरले में इससे आगे भी जाएंगे। अच्छा, एक तो बात यह है कि ये जो पाकिस्तान के अंदर बात हो रही है ना कि इस सिविल नाफरमानी की तहरीक से कुछ नहीं होगा कि इमरान खान साहब कह देंगे कि कोई बिल ना दे और कोई टैक्स ना दे, ये चीज़ें एक हो जाएंगी। देखें, बात यह है कि इन दोनों ये इंटरनल मामला है ही नहीं। इमरान खान साहब को भी पता है कि अगर 14 दिसंबर को इमरान खान सिविल नाफरमानी की तहरीक का ऐलान कर देते हैं तो उसका एक इंटरनेशनल इम्पैक्ट है, पूरी दुनिया में ये खबर लगेगी और पूरी इमरान खान का इस वक्त जो फोकस है और तहरीक इंसाफ का फोकस जो है वो इंटरनेशनल है, वो पाकिस्तान से बाहर से है। क्योंकि तहरीक इंसाफ को इस बात का पता है कि पाकिस्तान के अंदर आपके सामने अदालतों की सूरत हाल क्या है। अदालतें इस वक्त एग्जिस्ट ही नहीं करती और हुकूमत फॉर्म 47 वाली आपके सामने, ब्यूरोक्रेसी आपके सामने है, पुलिस आपके सामने है, पूरा निज़ाम जिस तरह से यरगमाल है वो आपके सामने है। तो पाकिस्तान के अंदर अगर कोई ये समझता है कि कोई चीज़ हो जाएगी तो वो तो मुमकिन नहीं है। अब तहरीक इंसाफ जो इस वक्त पूरा काम कर रही है वो इंटरनेशनल फ्रंट पे कर रही है, बाहर कर रही है, और वो ये समझते हैं कि बाहर से प्रेशर आएगा तो वो प्रेशर लिया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर तो आप किसी तरह का कोई इस हुकूमत के लिए, इस निज़ाम के लिए कोई चैलेंज नहीं बचा। एक ही चीज़ होती है, जब भी किसी के साथ जुल्म होता है, जबर होता है, नाइंसाफ़ी होती है, तो वो क्या कहता है, वो कहता है मैं अदालत जाऊँगा। और इस वक्त अदालतों की सूरत हाल आपके सामने है कि अदालतों में जाना ना जाने के मुतरादिफ है। लेकिन यहाँ पे ये ज़रूर कह दूँ कि इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त अदालतें कुछ नहीं देंगी, और उसकी एक वजह यह है कि इमरान खान का सबसे पहला टारगेट 26वीं आईनी तरमीम है और 26वीं आईनी तरमीम के बेनिफिशरी हैं मौजूदा चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याही अफरीदी साहब। तो वो क्यों चाहेंगे कि 26वीं आईनी तरमीम ख़त्म हो और मैं चीफ जस्टिस पाकिस्तान ना रहूँ। और फिर दूसरा नंबर पे जो आईनी बेंच है वो क्यों कोई ऐसा फैसला करेगा इंडिपेंडेंट जिससे वो आईनी बेंच ही आईनी बेंच ना रहे। तो ये बात ठीक है, लेकिन वहीं पे ये ज़रूर है कि इस वक्त अगर तहरीक इंसाफ किसी भी मामले में कोई कानूनी कार्रवाई शुरू करती है तो उस कानूनी कार्रवाई से अभी तो कुछ नहीं होगा, लेकिन ये चीज़ें रिकॉर्ड पे रहती हैं, ये पेंडिंग रहती हैं, और फिर जब मुल्क के अंदर थोड़ा सा आइन और कानून की बहाली होती है और कानून की हुक्मरानी का आगाज़ होता है तो फिर ये दरख्वास्तें टेकअप होती हैं और इन पे फैसले भी होते हैं और तारीख़ में बहुत बड़ी चीज़ें होती हैं।
अब आप को मैं एक मिसाल दे देता हूँ ना, भुट्टो पे एक FIR उसके खिलाफ कराई गई और जिस FIR को ये समझा गया कि बोगस है, लेकिन उसी FIR में वो फांसी पे लटक गए। फिर 2010-11 में आसिफ अली जरदारी ने सदर थे, उन्होंने एक रेफरेंस भेज दिया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कि ये भुट्टो का जो की सज़ाए मौत का जो फैसला था वो दुरुस्त था या नहीं था। अब वो 2010-11 से मामला पेंडिंग रहा, लेकिन फिर क्या हुआ, 2023 में काजी फाइज ईसा ने आके वो मामला टेकअप किया और कहा कि वो फैसला दुरुस्त नहीं था। तो 13 साल बाद, यानी आप देखें ना, 13 साल बाद जो एक केस जो उन्होंने भेजा हुआ था आसिफ जरदारी ने, 13 साल बाद उसके ऊपर फैसला आ गया। ठीक है, तो इसीलिए जब कोई चीज़ आप अदालत में कोई दरख्वास्त डाल देते हैं और वो पेंडिंग रह जाती है, तो कई बार 5-5, 7-7 साल बाद भी उनके ऊपर जो हैं वो बड़े फैसले जो हैं वो आ जाते हैं। और अभी आप देखें ना कि तहरीक इंसाफ के जिन कारकुनान की जानें गई हैं, उसके ऊपर अब तक तहरीक इंसाफ की लीगल टीम ने कुछ भी नहीं किया, तहरीक इंसाफ की पॉलिटिकल टीम ने कुछ भी नहीं किया, एक सफ़े की भी लीगल कार्रवाई शुरू नहीं की। और दूसरी तरफ पहली FIR की दरख्वास्त है वो जो अनीस सत्ती हैं उनकी फैमिली ने दिया है, जो लतासब सत्ती साहब जो हैं जो मरी से MNA का इलेक्शन लड़े और जीत गए, NA45 के वो फार्म 45 के वो MNA, तो उनके हल्के से वो नौजवान था और लतासब सत्ती साहब जो हैं वो खड़े रहे उस फैमिली के साथ, और उस फैमिली ने जो है वो FIR की दरख्वास्त दी है, उनके ऊपर बहुत दबाव है, सारा कुछ है, लेकिन अब उसके ऊपर FIR तो नहीं हुई, लेकिन वो मामला अदालत में चला गया 22A के लिए कि पुलिस ने इनकार कर दिया। पुलिस ने क्यों इनकार किया है? पुलिस ने इनकार इसलिए किया है कि मैं आपको नाम बता देता हूँ कि उस FIR की दरख्वास्त में क्या है। तो पुलिस ने जो है वो अभी तक तो FIR नहीं की और इसीलिए वो अदालत चले गए हैं। ये जो FIR है ये SHO थाना कोसार को दी गई है और उसमें कहा गया कि गुजारिश है कि साहिल कोटली सतिया का रहायशी, जो ये कज़न है अनीस सती के, उन्होंने दरख्वास्त दी है। गुजारिश है कि साहिल कोटली सतिया का रहायशी हूँ और इस्लामाबाद में मेहनत मजदूरी करता हूँ। मोरखा 26 नवंबर 2024 तकरीबन 3:15 बजे 3:15 पर दिन में हमरा मामूजाद भाई अनीस शहजाद सत्ती बल सफारिश हुसैन सत्ती, जिसने सर पर PTI का झंडा बांधा हुआ था, और आसिम शहजाद सत्ती बल सफारिश हुसैन सत्ती सकना धीर कोट तहसील सतियाँ, और दोस्त उमर फारूक सत्ती बल इजाज़ अहमद सत्ती तहसील मरी के हमरा PTI के पुरअमन एहतजाज की कॉल पर आइन और कानून के अंदर रहते हुए पुरअमन अंदाज में मौजूद थे। बमकाम बिल्डिंग स्टेट लाइफ इंश्योरेंस जना एवेन्यू रोड मेन ब्लूएरे की फुटपाथ के साथ ग्रीन बेल्ट पर पुरअमन बैठे थे। इसी असना में अचानक वहां पर पुलिस की तरफ से फायरिंग और आंसू गैस की शेलिंग शुरू हो गई और बिल्डिंग स्टेट लाइफ इंश्योरेंस की खिड़की से एक स्नाइपर शूटर ने फायर किया। स्नाइपर शूटर का कद तकरीबन 5 फुट और गंदमी रंगत थी। सामने आने पर उसे शनाख्त कर सकता हूँ, जो कि मेरे कज़न अनीस शहजाद सत्ती बल सफारिश सत्ती को लगा। गोली उसकी कमर के निचले हिस्से के बाएं जानिब लगी, वो ज़मीन पर गिर पड़ा। हमने उसको फौरी तौर पर संभाला और दस्तयाब मोटरसाइकिल पर बिठाकर पोली क्लिनिक अस्पताल मुंतकिल करवाया। बदकिस्मती से वो जिंदा ना बच सका और गोली लगने की वजह से इंतकाल कर गया। वकुआ हज़ा में मेरे अलावा मेरे मामू ज़ाद भाई आसिम शहजाद सत्ती और दोस्त उमर फारूक सत्ती और मौके पर मौजूद दीगर लोगों ने बचश्मे खुद देखा, जिनको बवक्त ज़रूरत गवाह पेश कर सकता हूँ। जनाब आली, ये कत्ल हुकूमत वक्त की माँ पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, अता तारड़, सेक्रेटरी दाखिला खुरम आगा, IG इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रिजवी, चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, मुतलका DIG पुलिस, मुतलका SP और मुतलका SHO ने मिली भगत से सलाह मशवरा करके स्नाइपर के ज़रिए करवाया है, जो कि मज़कूरा मुसलमान ने एहतजाज से कबल मुख्तलिफ औकात में अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में किया। मैंने वाक़े की इत्तला अपने मोबाइल से 15 पर कॉल करके दी। थोड़ी देर बाद सब इंस्पेक्टर खुरम असलम आए, जिनको सारा वक़ूआ बताया और अपने कज़न अनीस शहजाद सत्ती की मौत का पोस्टमार्टम करवाने के लिए मिन्नत समाजत की। जनाब अली, मेरे कज़न अनीस शहजाद सत्ती को स्नाइपर ने बयान करदा मुलजमान के साथ मिली भगत से गोली मारकर नाहक कत्ल किया। इस्तदा है कि मज़कूरा बाला अशखास के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करके करार वाक़ई सजा दी जाए और इंसाफ किया जाए, और उम्मीद है कि ज़िम्मेदारानी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। नवाजिश होगी साहिल मोहम्मद नफीस सत्ती वालिद मोहम्मद हफीज़ सत्ती। ये इन्होंने दरख्वास्त दी, FIR नहीं हुई। जब FIR नहीं हुई तो इन्होंने अब अदालत चले गए हैं और अब्दुल गफूर काकड़ हैं एडिशनल सेशन जज, उन्होंने नोटिस कर दिए हैं 14 दिसंबर के लिए। पुलिस से जवाब मांगा है और इसमें मियां अली शफाक साहब और उनकी टीम, उनके वकील हैं। PTI की लीगल टीम कहीं पे एग्जिस्ट नहीं करती। वो PTI जो इस वक्त लीडर्स के, जिनके सारी लीडरशिप तकरीबन जो है वो वकला को दे दी गई थी,
اور اس پی ٹی آئی کی لیگل ٹیم نے ابھی تک کچھ نہیں کیا. اب آتے ہیں ذرا اس پہ بات کرتے ہیں کہ کتنا یہ میٹر کرتا ہے نہیں کرتا پی ٹی آئی کے جو لیڈرز ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ پہلی چیز تو بڑی کلیئر ہے کہ گولی آپ اس وقت چلاتے ہیں جب آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ ہر محاذ پہ ناکام ہو گئے ہیں. پہلے یہ جو ختم شد والے ہیں جو حکومت کو بار بار بتایا جا رہا تھا اور اداروں کو بتایا جا رہا تھا اور فیلڈ سے جو رپورٹیں بھیجی جا رہی تھی کہ کوئی بندہ نہیں نکلے گا، وہ تمام رپورٹیں غلط ثابت ہوئی ہیں اور لوگ نکلے ہیں. اور اب خود جو حکومت کے پاس انٹیلیجنس رپورٹس ہیں ان کے مطابق 70,000 لوگ جو ہیں وہ کے پی کے سے روانہ ہوئے. اور یہ ضرور ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ جب یہ قافلہ پہنچا 26 نمبر تو 15-20 ہزار لوگ جو ہیں وہاں سے یا مختلف جگہوں سے واپس آ گئے تھے. لیکن یہ ہے کہ 70,000 لوگوں کی حکومت کے پاس یہ رپورٹس ہیں کہ 70,000 لوگ کے پی کے سے نکلے. اور ان کے پاس جو اس سے پہلے جو ان سے فیلڈ سے جو رپورٹس تھی حکومت کے پاس وہ یہ تھی کہ ٹوٹل 8-10 ہزار لوگ نکلیں گے. تو یعنی ان کو اندازہ ہی نہیں تھا، ان کے وہم و گمان میں نہیں تھا. پھر ان کے وہم و گمان میں نہیں تھا کہ کراؤڈ اتنا چارج ہوگا جو جانے تک دینے کے لیے تیار ہوگا. پھر یہ ہوا کہ وہ جو رات تھی نا 26 کی اور 27 کی رات، 25 اور 26 کی رات، وہ فیصلہ کن تھی. وہ فیصلہ کن اس لیے تھی کہ اگر اس رات یعنی 26 اور 27 کی رات، کیونکہ اس رات اگر جو یہ آپ کہیں کہ وہ رک جاتے مظاہرین وہاں پہ جو آئے تھے تو پھر ان کو کوئی طاقت وہاں سے نہیں ہٹا سکتی تھی. اس کی ریزن یہ ہے کہ وہ 65 گھنٹے سے ٹریول کر رہے تھے. شیلنگ سے وہ ان کے عزم نہیں ٹوٹے، ان کے ارادے نہیں ٹوٹے. وہ 65 گھنٹے کی سٹرگل کے ساتھ تمام تر شیلنگ برداشت کر کے اور وہ نہتے ڈی چوک تک پہنچ گئے تھے. جب وہ پہنچ گئے اگر ان کو وہاں پہ 8-10 گھنٹے کی نیند مل جاتی تو پھر یہ نہیں ہٹا سکتے تھے. تو یہ بات کلیئر ہو گئی تھی کہ جو لوگ 65 گھنٹے مسلسل بھوکے پیاسے یہاں تک پہنچے ہیں تو اب ان کو آپ شیلنگ کے ذریعے، گرفتاریوں کے ذریعے، لاٹھی چارج کے ذریعے نہیں ہٹا سکتے. تو پھر ظاہر ہے اینڈ پہ آپشن وہی بچتا ہے جو کچھ جو ہے وہ کیا گیا. اب بات یہ ہے کہ یہاں پہ ایک مسئلہ ہو گیا. مسئلہ یہ ہوا کہ جب یہ سانحہ ہوا تو اس کے بعد پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جن کے ہاتھ میں ہیں، یعنی بیرسٹر گور صاحب ہیں یا جو 4-5 لوگ جو جن کے ہاتھ میں اختیار ہے فیصلہ سازی کا، وہ پہلے ہی اس فائنل کال کے خلاف تھے. اور یہ علیمہ خان صاحبہ بتا چکی ہیں کہ وہ پیغام لے کر گئی تھیں عمران خان صاحب کے پاس کہ پارٹی کی جانب سے پیغام ہے کہ آپ فائنل کال کا اعلان نہ کریں. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ نہیں تم باہر جاؤ اور 24 نومبر کی فائنل کال کا اعلان کر دو. پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے ان کی اور عمران خان صاحب کی فریکوینسی میچ نہیں کر رہی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب 23 نومبر کو ہمارے ڈیل ہو گئی تھی، ہمارے معاملات طے ہو گئے تھے کہ ہم فائنل کال واپس لے لیں اور 15 دن میں عمران خان کو بنی گالہ شفٹ کر دیا جائے گا، تو ہمیں جو ہے وہ فائنل کال نہیں دینی چاہیے تھی، اس کو نکلنا نہیں چاہیے تھا، ہمیں وہ کال واپس لے لینی چاہیے تھی. دوسری طرف عمران خان ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی میرے ساتھ پہلے بھی دھوکے ہو چکے ہیں اور اب مزید دھوکے نہیں ہیں اور میری رہائی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے بے گناہ جو قیدی ہیں ان کو چھوڑ دیں. جو 85 لوگ ملٹری کی کسٹڈی میں ہیں، جو یاسمین راشد وغیرہ ہیں، اجاز چودھری ہیں، عمر سرفراز چیمہ ہیں، میاں محمود الرشید ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، ان کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے میں کال واپس لے لیتا ہوں. لیکن ایسا نہیں کیا گیا تو پھر فائنل کال کے لیے نکلے. اب پی ٹی آئی کے جو باہر لیڈرز ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نے فائنل کال واپس دے کر بھی غلط کیا اور پھر فائنل کال واپس نہ لے کر بھی غلط کیا. یہ خیال ہے پی ٹی آئی کی باہر لیڈرشپ کا اور عمران خان صاحب کہیں اور کھڑے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو باہر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے اس حد تک تو پی ٹی آئی کو نقصان ہو رہا ہے کہ آپ دیکھیں نا کہ قانونی کارروائی کوئی نہیں ہوئی، پیمز کوئی نہیں گیا، پولی کلینک کوئی نہیں گیا، سی ڈی ہاسپٹل کوئی نہیں گیا. سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کرنے کے لیے چاہے وہ سیف سٹی کی ہے یا پیمز کی ہے یا پولی کلینک کی ہے یا سی ڈی ہاسپٹل کی ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج حاصل کرنے کے لیے کوئی درخواستیں نہیں دیں. لاپتہ کارکنان کی بازیابی کے لیے عدالتوں میں نہیں گئے. کون کون سے کارکن گرفتار ہیں تفصیلات لینے کے لیے عدالتوں میں نہیں گئے. جن کے جسمانی ریمانڈ دیے گئے ہیں ان کے جسمانی ریمانڈ انہوں نے چیلنج نہیں کیے. اس حد تک تو پی ٹی آئی کے لوگوں کو نقصان بہت زیادہ ہوا ہے ان کی اس کمپرومائزڈ لیڈرشپ کی وجہ سے. لیکن اگر آپ لانگ ٹرم میں دیکھیں تو حکومت کے لیے اس میں کوئی بچت نہیں ہے. حکومت جتنی مرضی کانفیڈنٹ ہو کہ بیرسٹر گوہر ہمارے ساتھ مینیج ہیں اور باقی بھی جو فیصلہ ساز ہیں وہ بالکل کنٹرولڈ ہیں یا وہ ڈر گئے ہیں یا وہ کمپرومائزڈ ہیں یا وہ نیک نیتی سے سمجھتے ہیں کہ ہمیں یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے، اس سے پی ٹی آئی کو اور ہمیں نقصان ہو رہا ہے، خان صاحب کو نقصان ہو رہا ہے، جو بھی ہو. لیکن اس کا ان کو فائدہ اس لیے نہیں ہوگا کہ اس وقت عمران خان اور عوام کا کنیکشن ہے. عمران خان کال دیتا ہے، لوگ نکل آتے. لیڈر کہیں بھی نہیں تھے. اب آپ دیکھیں لیڈر تو کہیں بھی نہیں تھے سوائے 2-4 کے. لوگ نکلے 4 اور 5 اکتوبر کو بھی لوگ نکلے
اور 24 نومبر کو بھی لوگ نکلے. تو یہ اس لیے اس حکومت کے لیے لانگ ٹرم میں کوئی فائدہ اس لیے نہیں ہے پی ٹی آئی کی کمپرومائز لیڈرشپ کا کہ جو عمران خان ہے ان کا کنیکشن ڈائریکٹ جو ہے وہ عوام کے ساتھ ہیں, تو عوام کے ساتھ ہے, تو یہ اس حکومت کے لیے جو ہے وہ کافی گھبرانے کی چیز ہے. باقی حکومت کے لیے مشکلات بہت زیادہ ہیں اور وہ انٹرنیشنل فرنٹ پہ باہر سے دباؤ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. انٹرنیشنل میڈیا کی کوریج سے بڑی چیزیں خراب ہو رہی ہیں اور حقائق کھل کے سامنے آ رہے ہیں. جو سفیروں کو بریفنگ دی اسحاق ڈار نے, اس حوالے سے نصرت جاوید صاحب نے 2 پروگراموں میں اپنے جو وہ پروگرام کرتے ہیں عدنان حیدر صاحب کے ساتھ پبلک ٹی وی پہ, وہاں پہ بھی انہوں نے کہا, اور آئی تھنک محمد مالک صاحب کے پروگرام میں بھی انہوں نے کہا کہ 3 ان سفیروں سے بات ہوئی جو اس بریفنگ میں موجود تھے. تینوں نے کہا کہ اسحاق ڈار جھوٹ بول رہے ہیں اور ہم ان کی بات میں اعتماد نہیں کرتے. تو اس وقت عمران خان کا فوکس بھی انٹرنیشنل ہے, پی ٹی آئی کا فوکس بھی انٹرنیشنل ہے. جو کچھ پی ٹی آئی کی کے لیے جو کچھ ہو رہا ہے وہ اس وقت باہر سے زیادہ ہو رہا ہے. انٹرنلی پاکستان کے اندر تو اس وقت کچھ بھی نہیں ہو رہا, یعنی نہ لیگل فرنٹ کے اوپر کچھ ہو رہا ہے, نہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر کچھ ہو رہا ہے, نہ سڑکوں کے اوپر کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ پی ٹی آئی کی جو لیڈرشپ ہے وہ کمپرومائزڈ ہے. لیکن اس کمپرومائزڈ لیڈرشپ کا شارٹ ٹرم میں حکومت کو فائدہ ہے, لانگ ٹرم میں فائدہ نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ عمران خان ڈٹا ہوا ہے, عوام کے ساتھ اس کا کنیکشن ہے, عوام میں اس کی پاپولیرٹی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے, تو اس لیے حکومت کو کسی طور پہ فائدہ نہیں ہے. اور یہ جو میں بات کر رہا تھا کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کے پاس آپشنز موجود ہیں, تو وہ کیا ہیں؟ دیکھیں, ان کے پاس ایک تو یہ انہوں نے کہہ دیا سول نافرمانی والا, اور اس میں جو ڈیمیجنگ چیز ہوگی وہ ریمیٹنسز ہوں گے, کیونکہ پاکستان اس وقت آپ کو پتہ ہے ریمیٹنسز پہ چل رہا ہے. اگر اوورسیز پاکستانی 3-4 مہینے کے لیے ریمیٹنسز نہ بھیجیں تو شہباز شریف صاحب کی یہ کرپشن, لوٹ مار, یہ جو کچھ یہ کر رہے ہیں, یہ تو ان کا سارا کچھ بند ہو جائے گا. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ اور کسی چیز سے نہیں گھبراتے, اس چیز سے گھبراتے ہیں جب ان کی کرپشن اور لوٹ مار بند ہو جاتی ہے. دوسرا یہ ہے کہ یہ انٹرنیشنل خبر ہوگی نا جب عمران خان اناؤنس کریں گے سول نافرمانی کی. اور میری جو ہے اطلاع وہ یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب اگر آپ کو احتجاج کی کال دیں گے تو وہ ملک بھر میں ہوگی, اور وہ صرف اسلام آباد میں نہیں ہوگی, وہ مختلف سٹیپس میں ہوگی, وہ ملک بھر میں ہوگی, چوکوں چوراہوں پہ ہوگی کہ لوگ گھروں سے نکل کے اپنے گھروں کے باہر کھڑے ہو جائیں پلے کارڈ اٹھا کے, اور اس طرح کی ہوگی. اور اس میں خاص طور پہ پنجاب میں عمران خان جو ہیں وہ ایک عبوری نئے سیٹ اپ کا اعلان کریں گے, اور موجودہ جو پنجاب کی ٹیم ہے خاص طور پہ اس کو ریپلیس کر دیں گے ایک عبوری سیٹ اپ کے ساتھ, اور پھر وہ آگے چل کے اور کوئی مستقل سیٹ اپ نیا یہاں پہ لائیں گے پنجاب میں. اور باقی اور بھی آپشنز ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پر. اسمبلیوں سے استعفے والا ہو سکتا ہے. اب اسمبلیوں سے استعفے اگر وہ دے دیتے ہیں کے پی کے علاوہ, کے پی کے کی حکومت ابھی وہ نہیں چھوڑیں گے, اگر وہ اسمبلیوں سے استعفے دے دیتے ہیں تو ظاہر ہے یہ بھی ایک بڑا بالکل ہر چیز ختم ہو جائے گی. اس نظام کی جو رئیس سے بھی کوئی تھوڑی سی ہے کہ جو اسمبلیاں کو رئیس سے تھوڑی سی چل رہی ہیں کہ چلیں اپوزیشن موجود تو ہے, وہ بھی چیز ختم ہو جائے گی. تو باقی پہلے عمران خان اس لیے استعفے نہیں دیتے تھے کہ 2 تائی اکثریت ان کے پاس, وہ دوبارہ الیکشن کروا کے 2 تائی اکثریت لے لیں گے, وہ آلریڈی ان کے پاس آ چکی ہے 2 تائی اکثریت. مولانا فضل الرحمان صاحب حکومت کے ساتھ ہیں ہر معاملے میں, تو اس لیے وہ بھی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ بھی ایک ہو سکتا ہے کہ عمران خان جو ہے وہ اسمبلیوں سے جو ہے وہ استعفے دے دیں, تو یہ بھی ایک چیز ہے. تو عمران خان کے پاس کارڈز ابھی باقی ہیں. حکومت کے اندر بالکل سب اچھا نہیں ہے, انٹرنیشنلی پریشر بڑھ رہا ہے, پی ٹی آئی کا سارا فوکس انٹرنیشنل ہے, پی ٹی آئی کا سارا فوکس باہر ہے, اور اس وقت جو کچھ پی ٹی آئی کے لیے ہو رہا ہے وہ یا تو یہاں پہ جو جرنلسٹ رپورٹ کر رہے ہیں اس سے پی ٹی آئی کو فائدہ ہو رہا ہے, کیونکہ جرنلسٹ انڈیپینڈنٹلی رپورٹ کر رہے ہیں اور اپنی ذمہ داری ادا کر رہے ہیں, اور فائدہ اس کا پی ٹی آئی کو ہو رہا ہے. یا انٹرنیشنلی جو پی ٹی آئی کے لوگ باہر کر رہے ہیں اس کا پی ٹی آئی کو فائدہ ہو رہا ہے. پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کی وجہ سے 1 ٹکے کا پی ٹی آئی کو فائدہ نہیں ہو رہا, اور وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں, نہ وہ پولیٹیکل فرنٹ کے اوپر کچھ کر رہے ہیں, نہ وہ لیگل فرنٹ کے اوپر کچھ کر رہے ہیں. اور اس کی 3 وجوہات ہیں. ایک یہ ہے کہ ان کے اندر جو لیڈرز جن کے پاس فیصلہ سازی کا اختیار ہے وہ بہت زیادہ ڈرے ہوئے ہیں, بہت خوفزدہ ہیں, دوسرا یہ ہے کہ کمپرومائز ہیں ان میں سے بہت سارے, اور تیسرا یہ ہے کہ 2-4 ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان چیزوں کا نقصان ہو رہا ہے, ہمیں یہ نہیں کرنا چاہیے, ہمیں مفاہمت کی طرف ہی جانا چاہیے, ہمیں بات چیت کی طرف جانا چاہیے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. لیکن عمران خان کے پاس کارڈز بہت سے باقی ہیں, اور عمران خان ایسی چیزیں کریں گے کہ ایک بار پھر وہ پورا مومنٹم دوبارہ بن جائے گا. جو اس وقت تک حکومت سمجھ رہی ہے کہ ہم نے وہ خوف پھیلا کے سب کچھ ختم کر دیا, تو ایسا نہیں ہوگا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. الگری محمد صاحب کا حامی ناصر. اللہ حافظ.